कड़े एहतसाबी निज़ाम पर अमल दरामद इदारे के इस्तेहकाम के लिए लाजिम है। जानिबदारी और इस्तिस्ना की कोई गुंजाइश नहीं। कोई भी एहतसाब के अमल से बालातर और मुस्तस्ना नहीं हो सकता। फौज गैर मुतज़लज़ल अज़्म से मजबूत और कड़े एहतसाब के जरिए इक़दार की पासदारी करती है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका का दो टोक पैगाम। फोरम का सख्त साइबर सिक्योरिटी इक़दामात के जरिए कौमी साइबर स्पेस के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर। आर्मी चीफ ने कहा, पाक फौज दहशतगर्दों, इंतशार पसंदों और जराइम पेशा माफियाज के खिलाफ काम करती रहेगी। कानूनी कार्रवाई में हुकूमत, इंतजामिया और इदारों को जामे ताबुन फराहम किया जाता रहेगा। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दुश्मन कुव्वतों, पाकिस्तान मुखालिफ सहूलतकारों की सरगर्मियों और मनफी और तखरीबी अनासर के तदारुक के लिए इक़दामात पर भी गौर किया। शोहदा को खिराज अकीदत और इसाले सवाब के लिए फातिहा खानी की गई। फोरम की मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी, फलस्तीनियों की नस्ल कुशी की भी शदीद मजम्मत की। IMF की शराइत पर इक़दामात कर रहे हैं। कर्जों की मंजूरी से नया सफर शुरू होगा, लेकिन जहन में रखें ये IMF का आखिरी प्रोग्राम होना चाहिए। वजीर आजम शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब, कहा मुल्क अपने पांव पर खुद दौड़ेगा, खुद भागेगा। महंगाई का बोझ आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है। अगस्त में महंगाई सिंगल डिजिट में आ गई। तरक्की और खुशहाली का सफर मुश्किल जरूर है, लेकिन नामुमकिन नहीं। वफाकी काबीना ने 10 निकाती एजेंडे की मंजूरी दे दी। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं, अफरात ज़र सिंगल डिजिट पर ले आए, ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ रहे हैं, मईशत सही समत पर आ चुकी, शरह सूद भी तेजी से नीचे जाता देखेंगे, मगर अभी हमें तवील सफर तय करना है। मुल्क की तरक्की के लिए मुआशी इस्तेहकाम जरूरी है। मईशत का पहिया भी चलाना है और टैक्स महसूलात में भी इजाफा करना है। होलसेलर, डिस्ट्रीब्यूटर्स, रिटेलर्स सब कदम बढ़ाएं और पाकिस्तान के लिए अपना हिस्सा डालें। पाकिस्तान के लिए कई साल के बाद एक मुस्बत और अच्छी खबर है। सेनेटर फैसल वाउडा ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर लिखा, पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की काविश और SIFC के विजन के तहत ये खुशखबरी सितंबर में मुतवक्के है। आर्मी चीफ के हालिया दिनों में अपने ही इदारे में इंसाफ पर मबनी फैसलों की वजह से पाकिस्तान को अब तरक्की से कोई नहीं रोक सकता। काश हमारे जमहूरी सियासी लीडर्स और आईनी और कानूनी कुर्सियों पर बैठने वाले ये पहले कर लेते तो पाकिस्तान आज तरक्की में कहां से कहां पहुंच चुका होता। आज भी ये सब एहसास कर लें। पाकिस्तान को बांग्लादेश के हाथों शर्मनाक शिकस्त। होम सीरीज 2-0 से हार गए। मेहमान टीम ने दूसरा टेस्ट 6 विकेट से जीतकर पाकिस्तान को पहली बार व्हाइट वॉश कर दिया। टेस्ट के आखिरी दिन बांग्लादेश को 143 रन दरकार थे। पाकिस्तानी बॉलर्स ने कोई मुश्किल खड़ी न की, कैच ड्रॉप हुए, रिव्यू भी नहीं लिए। बंगाल टाइगर्स ने सिर्फ 4 विकेटें गंवाकर मैच अपने नाम कर लिया। मुशफ़िक़ुर रहीम और शकीब उल हसन ने मैच फिनिश किया। पहली इनिंग्स में टीम को शिकस्त से बचाने वाले लिटन दास प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए। बेहतरीन ऑलराउंड कारकर्दगी पर मेहदी हसन को सीरीज का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया। बांग्लादेश ने पहला टेस्ट भी 10 विकेटों से अपने नाम किया था। फिर भी हार गया पाकिस्तान। कप्तान की एक ही गर्दान, हमें अपनी गलतियों से जल्द सीखना होगा। सीखने के लिए और कितनी गलतियां करेंगे। दूसरे टेस्ट से पहले सीरीज बचाने के दावे किए गए, लेकिन बचाना तो दूर, क्लीन स्वीप का दाग लग गया। बड़े बड़े नाम लेकिन कारकर्दगी सिफर। कप्तानी पर भी सवाल उठने लगे। पाकिस्तान शान मसूद की कप्तानी में रिकॉर्ड मुसलसल 5वां टेस्ट हार गया। क्या अब सर्जरी होगी? टीम में सिर्फ स्टार्स हैं, खिलाड़ी नहीं। अपने ही घर में हार गए तो बाहर कैसे जीतेंगे। शायकीन क्रिकेट मायूस। कौमी टीम की परफॉर्मेंस पर फट पड़े, कहा बांग्लादेश से हारना शर्म का मकाम है। साबिक टेस्ट क्रिकेटर बासित अली का कहना है, पाकिस्तान क्रिकेट में सर्जरी की बात हो रही थी, बांग्लादेश ने करके दिखा दी। खिलाड़ी मैदान में अलग अलग ग्रुप बनाकर खड़े होते हैं। बांग्लादेशी बॉलर्स ने बाबर आजम जैसे बैटर को भगा भगा कर आउट किया। शान मसूद ने स्कूल लेवल की कप्तानी की।
सियासत से बेहतर है कि मैं कोई पकौड़े की दुकान को इस असेंबली में बैठना मेरे लिए बहुत मुश्किल होगा। तो आज ही मैं असेंबली से अपने इस्तीफे का ऐलान करूंगा। बीएनपी मेंगल के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल ने कौमी असेंबली की रुकनियत से इस्तीफा दे दिया। कहते हैं अपने लोगों के लिए कुछ नहीं कर सका, किसी इदारे पर यकीन नहीं रहा, ऐसी सियासत से बेहतर है पकौड़ों की दुकान खोल लूं। इरफान सिद्दीकी से मुकालमे में बोले, वजीर आजम हमें इस्तेमाल करते हैं, अब हम इस्तेमाल नहीं होंगे। बीएनपी सरबराह ने इस्तीफा कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट में जमा करा दिया। जराए का कहना है स्पीकर कौमी असेंबली ने अख्तर मेंगल का इस्तीफा मंजूर न करने का फैसला किया है। लीगी रहनुमा इरफान सिद्दीकी का अख्तर मेंगल को इस्तीफा न देने का मशवरा, कहा आपकी वजीर आजम से मुलाकात कराते हैं, आप जैसे लोगों की हमें जरूरत होती है। अख्तर मेंगल बोले वो हमें इस्तेमाल करना जानते हैं, अब हम इस्तेमाल नहीं होंगे। I wish to move Supreme Court number of judges amendment bill 2024। जब ये लास्ट बिल इंट्रोड्यूस हुआ था तो हमारी पॉपुलेशन थी 16 करोड़ थी। टुडे एज वी स्पीक वो 25 करोड़ से बढ़ चुका है या 25 करोड़ है। ये एज ए प्राइवेट मेंबर बिल नमू हो सकता है, न इसकी इजाजत दी जा सकती है। इंडिया की आबादी इस वक्त है 1 अरब 45 करोड़। जो सुप्रीम कोर्ट बैठा है वो सिर्फ और सिर्फ 33 जजेस पे मुश्तमिल है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद बढ़ाने के लिए दानियाल चौधरी का बिल मौखर कर दिया गया। बिल पेश करने के लिए तहरीक पेश की गई तो चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने मुखालिफत करते हुए कहा, प्राइवेट मेंबर डे पर बिल पेश नहीं हो सकता, ऐसा बिल हुकूमत ही पेश कर सकती है। वजीर कानून की तजवीज़ पर बिल मौखर कर दिया गया। आजम नजीर तारड़ का कहना था, जब हुकूमत कोई बिल लाएगी तो डंके की चोट पर लाएगी। जुडिशल सिस्टम ठीक नहीं चल रहा, लोगों को 10-10 साल इंसाफ नहीं मिलता। पार्लियामान को कानून साजी से चीजों को बदलने का इख्तियार है। जेयूआई के रुकने असेंबली नूर आलम खान ने तौहीन अदालत का कानून खत्म करने का बिल पेश किया। स्पीकर ने बिल मजीद कार्रवाई के लिए मुतल्लिका कमेटी को भेज दिया। मुआफी सिर्फ अल्लाह से मांगते हैं और किसी से नहीं। 9 मई की फुटेजेस सामने लाएं ताकि सब वाज़ेह हो जाए। बानी पीटीआई ने कहा, जो 9 मई में मुलव्विस हैं उनको सजा दी जाए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, मुज़ाकरात के लिए मिन्नतें तो ख्वाजा आसिफ करते थे, हमने कोई मिन्नत समाजत नहीं की, हमारी तरफ से मुज़ाकरात के लिए महमूद अचकज़ई को मुकर्रर किया गया है। नून लीग की 3 अहम शख्सियात अपोजिशन से मुज़ाकरात को डील कर रही हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ को भी आगाह किया जाता है। जराए का कहना है, नवाज शरीफ राना सनाउल्लाह के जरिए पैगाम रसानी कर रहे हैं। दोनों की 1-on-1 कई मुलाकातें हो चुकी हैं। राना सनाउल्लाह महमूद अचकज़ई, फजलुर रहमान और दीगर अपोजिशन रहनुमाओं से राबते में हैं। मुज़ाकरात से इनकार करने वाले अक्सर लीगी रहनुमा मामलात से लाइल्म हैं। तमाम मसाइल का हल ग्रैंड डायलॉग में है। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं, हुकूमत माहौल बनाए, बानी पीटीआई मुज़ाकरात के लिए तैयार है। इस वक्त पाकिस्तान के सियासी और मुआशी हालात गैर मुस्तहकम है। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी तन्हा हो गई है। मईशत IMF के पास गिरवी रख दी गई है। 1 माह में 84 लोग दहशतगर्दी में शहीद हो चुके हैं। 9 मई के केसेस में मुमकिना मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ बानी पीटीआई की दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एतराज में कहा गया, किसी मखसूस FIR का हवाला दिए बगैर उमूमी रिलीफ कैसे मांगा जा सकता है। दरख्वास्त के साथ कोई ऑर्डर या दस्तावेज नहीं लगाई गई। मिलिट्री कोर्ट का मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे इल्तिवा है। पंजाब के मुकदमात पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त कैसे दायर हो सकती है। बानी पीटीआई ने इस्तदा की कि अगर 9 मई केसेस का मिलिट्री ट्रायल हो तो उन्हें फौजी तहवील में ना दिया जाए। वजीर आजम शहबाज शरीफ और MQM वफ्द की वजीर आजम हाउस में मुलाकात। जराए के मुताबिक MQM का आईनी तरमीम समेत शहरी सिंध के लिए तरक्याती फंड्स की फराहमी का मुतालबा, IPP समेत बिजली की कीमतों में कमी का मुतालबा, अवाम और ताजरों के मसाइल से भी वजीर आजम को आगाह किया। जराए के मुताबिक वजीर आजम ने MQM की आईनी तरमीम पर पार्लिमानी जमातों से जल्द बातचीत की यकीन दहानी कराई। MQM ने कहा, एहसन इकबाल ने हमारे साथ मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए थे जिसमें हमारी आईनी तरमीम पर भरपूर सपोर्ट की यकीन दहानी कराई थी। आईनी तरमीम पार्लियामान में लाने से कबल सियासी जमातों को ऑन बोर्ड लिया जाएगा।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی ملاقات، باہمی اور علاقائی امور پر تبادلہ خیال۔ ترجمان امریکی مشن کا کہنا ہے افغان پناہ گزینوں، معاشی شعبے میں تعاون، سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی پر گفتگو ہوئی۔ امریکی سفیر نے UN جنرل اسمبلی اجلاس سے متعلق پاکستان کی ترجیحات کا خیر مقدم کیا۔ کراچی میں ڈکیتی کی وارداتوں میں تشویشناک حد تک اضافہ۔ سراب گوڈ سپر مارکیٹ میں موٹر سائیکل سوار سے لوٹ مار، 3 ملزمان نے گلی سے گزرنے والے شہری کو چلتی بائک سے دھکا دے کر گرایا، مزاحمت پر شہری پر تشدد کیا، نقدی چھین لی، سیکیورٹی گارڈ کے پہنچنے پر فائرنگ کا تبادلہ بھی ہوا، ملزمان لوٹ مار کے بعد فرار ہو گئے، CCTV فوٹیج کے باوجود ملزمان اب تک گرفت میں نہ آ سکے۔ ناظم آباد انڈر پاس میں ڈکیتوں کا راج، رات میں گزرنے والے شہریوں سے لوٹ مار، گن پوائنٹ پر شہری کا موبائل فون اور نقدی چھین لی، شہری نے پولیس کو درخواست دے دی، پولیس کا رات میں انڈر پاس استعمال نہ کرنے کا مشورہ۔ ملک بھر میں مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری، لاہور میں وقفے سے بارش، نشیبی علاقوں میں جمع پانی نکال دیا گیا، پنجاب کے دیگر علاقوں میں بھی جل تھل ایک، گجرات اور وزیر آباد میں بارش نے شہر کو ڈبو دیا، کراچی میں بادل دوبارہ برسنے کو تیار، سندھ بھر میں آج اور کل تیز بارشوں کی پیش گوئی، سندھ میں ابھی پچھلی بارش کی تباہی موجود، سجاول کے سول ہسپتال سے بارش کے پانی کی نکاسی نہ ہو سکی، ٹنڈو محمد خان کے مختلف دیہات سے بھی پانی نہ نکالا جا سکا۔ ہمارے پاس جو غیر قانونی طور پہ رہ رہے ہیں، افغانی، برمی، بنگالی، بہاری، ان لوگوں نے سندھ کو ایک عالمی یتیم خانہ سمجھ رکھا ہے۔ میں نے لفظ کیا ہے غیر قانونی، جو بھی یہاں پہ غیر قانونی بیٹھا ہوا ہے سندھ میں، پاکستان میں، اس کو جانا پڑے گا۔ ماروی راشدی کے بیان پر سندھ اسمبلی میں احتجاج، MQM اراکین کا شور شرابہ، پیپلز پارٹی اور MQM کے ارکان میں تلخ کلامی۔ ماروی راشدی نے کہا غیر قانونی مہاجرین کو واپس جانا پڑے گا، مہاجر لفظ استعمال کرنے پر MQM کے ارکان نے احتجاج شروع کر دیا۔ ماروی راشدی نے کہا غیر قانونی مہاجرین کی بات کی تھی، سندھ میں مقیم غیر قانونی افراد کسی قومیت سے انہیں واپس جانا پڑے گا۔ آغا سراج دورانی بولے سندھ کے لوگوں نے مہمان کے طور پر آپ کو ٹھہرایا، آپ لوگ پنجاب، بلوچستان اور KP میں منتخب نہیں ہو سکتے، ہم نے آپ کو ویلکم کیا تھا، ہم کسی کے خلاف نہیں، جو لوگ سرحد پار سے آتے ہیں اور ان کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں وہ غیر قانونی ہیں۔ ہم نے نیشنل پارک کو تحفظ دینے کے لیے فیصلہ دیا، موسمیاتی تبدیلی سے ملک تباہ ہو گیا، یہاں مقصد صرف پیسہ کمانا ہوتا ہے، چھوٹا سا کھوکھا بنانے کی اجازت ملی لیکن بڑے بڑے محل بنا دیے گئے، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس۔ نیشنل پارک میں کمرشل سرگرمیوں کے خلاف کیس میں نظر ثانی اپیلوں پر فیصلہ محفوظ۔ وکیل نعیم بخاری نے چیف جسٹس سے کہا میں آواز اونچی کرنے پر معذرت خواہ ہوں۔ چیف جسٹس نے کہا مجھے تعجب ہوا آپ ایسا کر رہے ہیں، بطور جج ہماری تکلیف دہ ڈیوٹی ہے، چپتے سوالات پوچھنے ہوتے ہیں، معافی مانگنے کی ضرورت نہیں، آپ ہم سے بڑے ہیں۔ سرکاری ملازمین پر بغیر اجازت سوشل میڈیا کے استعمال پر پابندی، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے وفاقی سیکٹریز اور دیگر حکام کو عمل درآمد کرانے کی ہدایت کر دی۔ خط میں کہا گیا ہے سرکاری ملازم بغیر اجازت سوشل میڈیا پر بیان بازی نہیں کر سکتے، ایسی رائے یا حقائق بیان نہیں کر سکتے جس سے حکومتی ذات متاثر ہو، ملازمین سول سروس سے متعلق نامناسب الفاظ کا استعمال نہ کرنے کے پابند ہوں گے۔ جو پنجاب نے 14 روپے بغیر سوچے سمجھے سبسڈی کا اعلان کیا، بہرحال ان کے فائنانس منسٹر کہتے ہیں 90 ارب روپے کی سبسڈی ہے کہ IMF نے اٹھا دیا آبجیکشن اس چیز پہ۔ IMF کہتی ہے کہ یہ صوبے یا وفاق سبسڈی نہیں دے سکتے۔ IMF نے پنجاب حکومت کو رواں ماہ ہی بجلی پر 14 روپے سبسڈی واپس لینے کا کہہ دیا ہے۔ مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم کا کہنا ہے حکومت منی بجٹ لائی تو صرف پیٹرول اور ڈیزل پر 18% سیلز ٹیکس لگا سکتی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں بجلی بلوں میں ریلیف پر IMF کی جانب سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا۔
بولوں گا نہیں میں کیسے نہیں بولوں کیسے بول رہا ہے گورنمنٹ پارٹی 70 سال کے بعد کیا آپ مجھے بات کریں آپ ہوتے کون ہے سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کے اجلاس میں سینیٹر شہادت اوان کا سیف اللہ ابرو کے بولنے پر اعتراض. سیف اللہ ابرو اور شہادت اوان کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ. سیف اللہ ابرو نے شہادت اوان کو ٹاؤٹ قرار دیتے ہوئے کہا اگر زیادہ بات کی تو کرسی اٹھا کر ماروں گا. پاکستان میں دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کا استعمال مزید ناقابل تردید شواہد سامنے آ گئے. پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث خارجی خودکش بمبار روح اللہ کا ویڈیو بیان. بتایا افغان گاؤں کے ایک مدرسے میں طالب علم تھا, وہیں 10 روز تک خودکش بمبار کی تربیت حاصل کی. روانگی سے 2 روز قبل ہمارے بازوؤں پر انجیکشن لگائے جاتے تھے جس کے بعد نہیں معلوم ہوتا کہ آس پاس کیا ہو رہا ہے. ان ناقابل تردید شواہد سے واضح ہے افغان سرزمین فتنہ الخوارج کی پشت پناہی کے لیے استعمال ہو رہی ہے. یوم دفاع پر پاک بحریہ میں 2 نئے جنگی بحری جہاز شامل ہوں گے. پی این ایس بابر اور پی این ایس حنین کی بیک وقت پاک بحریہ کے فلیٹ میں شمولیت ہوگی. صدر آصف زرداری تقریب کے مہمان خصوصی ہوں گے. آئی ایس پی آر کا کہنا ہے حنین سمیت یرموک کلاس کے تمام جہاز سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن کے لیے بھی موزوں ہیں. جوالیہ میں امداد کے منتظر افراد پر اسرائیلی فورسز کی بمباری, 8 فلسطینی جان سے گئے. خان یونس میں خیموں کو نشانہ بنایا گیا, متعدد فلسطینی شہید. صہیونی فوج نے غزہ اور غرب اردن میں مزید 33 فلسطینی شہید کر دیے, درجنوں زخمی ہیں. اسرائیل مغربی کنارے میں قتل عام کے ساتھ انفراسٹرکچر بھی تباہ کرنے پر تل گیا. قابض اسرائیلی فورسز نے الخلیل اور تلکرم میں آپریشن کے دوران سڑکیں اکھاڑ دیں. اسرائیلی فورسز نے امداد کے منتظر فلسطینیوں پر بھی بمباری کی. مغربی بنگال کی اسمبلی نے اینٹی ریپ بل متفقہ طور پر منظور کر لیا. وزیر اعلی ممتا بنرجی کا کہنا ہے بل کے بعد متاثرین کو تیزی سے انصاف ملے گا. کولکتہ میں ڈاکٹر زیادتی قتل کیس کے ملزم کو سزائے موت دینے کا مطالبہ کیا ہے. ڈاکٹرز کا پولیس ہیڈ کوارٹرز کے باہر دھرنا جاری. فرانس میں تارکین وطن کی کشتی ڈوب گئی, 10 افراد ہلاک, 50 کو بچا لیا گیا. متعدد کی حالت تشویشناک. فرانسیسی کوسٹ گارڈز نے ڈوبنے والوں کو بچایا. تارکین وطن فرانس سے سمندر کے راستے برطانیہ پہنچنے کی کوشش میں جان سے گئے. حادثے کے شکار افراد کی شناخت کے بارے میں ابھی تک معلوم نہ ہو سکا. جمہوریہ کانگو میں جیل توڑنے کی کوشش کے دوران 129 قیدی ہلاک, 60 زخمی ہو گئے. دارالحکومت کنشاسا کے مکالا سینٹرل جیل سے فرار کے وقت 24 قیدی پولیس فائرنگ سے ہلاک جبکہ دیگر بھگدڑ میں مارے گئے. حکام نے بتایا ہنگامہ آرائی کے دوران خواتین کا ریپ بھی کیا گیا. مکالا جیل میں 1500 قیدیوں کی گنجائش ہے لیکن جیل میں 12,000 سے زیادہ قیدی رکھے گئے. امریکہ نے وینزویلا کے صدر کا ہوائی جہاز ضبط کر لیا. پابندیوں کی خلاف ورزی پر جہاز قبضے میں لیا گیا. طیارے کو فلوریڈا پہنچا دیا گیا. وینزویلا کی حکومت نے امریکی اقدام کو غیر قانونی اور مجرمانہ عمل قرار دیا. جنگی جہازوں کی گھن گرج, فضا میں رنگ بکھیرتے ایروبیٹک ٹیم کی شاندار پرفارمنس. مصر انٹرنیشنل ایئر شو کا آغاز. الامین ایئرپورٹ پر مصری صدر نے شو کا افتتاح کیا. ایئر شو میں دنیا بھر سے فائٹر جیٹ, مسافر طیاروں, ہیلی کاپٹرز, ڈرون اور دفاعی ساز و سامان کی نمائش. اور پاکستان کے معروف لوک گلوکار عارف لوہار میلبرن کرکٹ گراؤنڈ پہنچ گئے. ایم سی جی کے ڈریسنگ رومز کا دورہ کیا. عارف لوہار کو 92 ورلڈ کپ فائنل کے بارے میں بتایا گیا. عارف لوہار تاریخی گراؤنڈ کی تعریف کیے بنا نہ رہ سکے.